Starting with the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful. Dear students, welcome to the Quick Learn Academy by Arusairam. Dear students, from today we are starting the Tarjumatul Quran of class 9th. Dear students, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी आपके एग्ज़ाम का पेपर पैटर्न। हमें तर्जुमातुल कुरान के पेपर की किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, इसकी बुक को किस तरह से रीड करना चाहिए, किस तरह से हमने किन किन आयात को हमने मेमोराइज़ करना है जो आपके एग्ज़ाम में मोस्ट इम्पॉर्टेंट पूछी जाएंगी। और इसके साथ साथ डियर स्टूडेंट्स, सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि एज़ अ मुस्लिम हमें कुरान पाक की तिलावत करते हुए किन आदाब का ख्याल रखना चाहिए। Dear students, before starting this video, if you have not yet subscribed to my channel, then do subscribe my channel, which is Quick Learn Academy by Arusairam, and also press the bell icon so that you can get the latest updates on the go. Dear students, सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके एग्ज़ाम के पेपर पैटर्न की। तर्जुमातुल कुरान का जो आपका पेपर है वो आपका 50 मार्क्स का होगा। 10 मार्क्स का आपका क्वेश्चन नंबर 1 होगा, विच विल बी रिलेटेड टू योर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। एंड क्वेश्चन नंबर 2 में डियर स्टूडेंट्स 8 शॉर्ट गिवन होंगे 2 मार्क्स के, और इनमें से आपने 5 करने होंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3, इसमें कुरान पाक के चंद अल्फाज दिए जाएंगे और आपने उनका मायनी लिखना होगा, तो ये भी आपका 5 मार्क्स का होगा। क्वेश्चन नंबर 4 जो है, इसमें 5 आयात गिवन होंगी और आपने उनमें से जस्ट 3 करनी होगी, उनका बामुहावरा तर्जुमा करना होगा। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपके साथ इस क्वेश्चन नंबर 4 के रिलेटेड जो आपका 15 मार्क्स का है, मोस्ट इम्पॉर्टेंट या आपके एग्ज़ाम के रिलेटेड जो आपके सिलेबस में इंक्लूडेड आयात हैं कुरान पाक की चंद सिलेक्टेड, वो भी डिस्कस करूँगी। इसके बाद डियर स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर जो आपका 5 है, डैट इज़ रिलेटेड टू योर लॉन्ग क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन में आपके पास डियर स्टूडेंट्स 2 लॉन्ग पूछे जाते हैं और आपने जस्ट 1 करना होता है। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था तर्जुमातुल कुरान क्लास 9th का पेपर पैटर्न। इसके अकॉर्डिंग आपका एग्ज़ाम आएगा। आपने अपने एग्ज़ाम की प्रेपरेशन पेपर पैटर्न को माइंड में रखते हुए करनी है कि आपने किस तरह से बुक को जो है वो थॉरोली रीड करना है। डियर स्टूडेंट्स, अब हम वीडियो के सेकंड सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें मैंने आपके साथ, जैसा कि भी पहले बताया था, कि मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी तिलावत कुरान पाक के चंद आदाब। डियर स्टूडेंट्स, एज़ अ मुस्लिम हम सबको पता होना चाहिए कि हमें कुरान पाक की तिलावत करने के लिए किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं। द फर्स्ट पॉइंट इज़ कि कुरान पाक की तिलावत जो है वो पाक साफ़ होकर बावज़ू होकर करनी चाहिए। सेकंड इज़, कुरान पाक की तिलावत शुरू करने से पहले ताउज़ और तस्मिया पढ़नी चाहिए, मीन्स आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थर्ड इज़, तजवीद के साथ कुरान की तिलावत करने की कोशिश करनी चाहिए। फोर्थ पॉइंट इज़, तिलावत करते हुए अल्लाह ताला और इसके कलाम की अज़मत दिल में मौजूद होनी चाहिए, मीन्स हमें पता होना चाहिए कि हम इतने ऐसी किताब को पढ़ रहे हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से हमारी हिदायत के लिए भेजी गई है, और हम वो खुशकिस्मत उम्मत हैं जिन को कुरान पाक जो है वो अता किया गया है और ये हमारी हिदायत के लिए नाजिल किया गया। फिफ्थ पॉइंट इस, तिलावत आहिस्ता और बुलंद आवाज़ दोनों तरह से की जा सकती है, अलबत्ता ये ख़्याल रखना चाहिए कि बुलंद आवाज़ से तिलावत करते हुए किसी के आराम या काम में खलल ना पड़े। सिक्स पॉइंट इस, सजदा तिलावत वाली आयत पर सजदा करना चाहिए। हमें सजदा तिलावत का
طریقہ اور آداب سیکھنے چاہیے۔ 7 جب قرآن پاک کی تلاوت کی جا رہی ہو تو اسے خاموشی اور توجہ سے سننا چاہیے۔ 8 قرآن پاک کے ترجمہ کے مطالعہ کے وقت خوب غور و فکر کرنی چاہیے تاکہ آیات کا مفہوم اچھی طرح ذہن نشین ہو جائے۔ 9 اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور اطاعت کے جذبہ سے سرشار ہو کر احکام دین سیکھنے اور ان پر عمل کرنے کی نیت سے قرآن پاک کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ 10 اللہ تعالیٰ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور جنت کی خوشخبری والی آیات کا ترجمہ پڑھتے وقت خوشی کے اظہار اور شکر کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اس کی رضا اور جنت کی دعا مانگنی چاہیے۔ 11 اللہ تعالیٰ کے غضب، جہنم اور اس کے عذاب والی آیات کا ترجمہ پڑھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا خوف دل میں رکھنا چاہیے اور جہنم کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے۔ 12 تلاوت کے آخر میں اپنے والدین، اپنے اساتذہ کرام، مرحومین اور پوری امت مسلمہ کے لیے سلامتی، بھلائی اور مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے ہمیں ان آداب کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ایز اے مسلم سب کو پتہ ہونا چاہیے ان کے بارے میں اور ان باتوں کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے بعد میں آپ کے ساتھ جو 3rd سیکشن ہے ویڈیو کا، جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں آپ کے ساتھ ان آیات کو ڈسکس کروں گی جو کہ آپ کے سلیبس کا حصہ ہیں اور آپ کے ایگزام میں ان کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ سورہ مریم کی آیت نمبر 30 تا 36 آپ نے ان کا بامحاورہ ترجمہ کرنا ہے۔ ایز یو آل نو کہ آپ کے ایگزام میں بہت ساری صورتیں ہیں، لیکن جو آپ کے ایگزام میں جو آپ کا کوشچن 15 مارکس کا ہے، اس کے لیے آپ کو جسٹ ان صورتوں کا جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں ان کا جو ہے آپ کو بامحاورہ ترجمہ کرنا چاہیے، جو کہ آپ کو اسکرین کے اوپر بھی دکھائی دے رہا ہے۔ سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 25 تا 37، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 30 تا 35، سورہ حج آیت نمبر 65 تا 69، سورہ فرقان کی آیت نمبر 63 تا 77، سورہ احقاف کی آیت نمبر 13 تا 15۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ صورتیں اور ان کی یہ سلیکٹڈ جو آیات آپ کو اسکرین کے اوپر دکھائی دے رہی ہیں، آپ ان کا اسکرین شاٹ لے لیں اور ان کا آپ نے بہت اچھا جو ہے ترجمہ پریپیئر کرنا ہے۔ اب بہت سے اسٹوڈنٹس کو اپنے ایگزام میں یہ پرابلم فیس کرنی پڑتی ہے کہ آیت آ جاتی ہے، یاد بھی کی ہوتی ہے، لیکن پتہ ہی نہیں ہوتا کہ اس آیت کا ترجمہ کہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے لیے میں سب اسٹوڈنٹس کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ جب بھی قرآن پاک کا ترجمہ کرتے ہیں یاد، آپ پہلے اس کا لفظی ترجمہ یاد کریں اور اس کے بعد ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ اس کا بامحاورہ ترجمہ جب پڑھتے ہیں تو وہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے ذہن نشین ہو جاتا ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ پہلے بامحاورہ ترجمہ کریں۔ آپ کے 9th کلاس میں ترجمۃ القرآن کے پیپر میں ایز سچ اتنی زیادہ فل صورتیں یا بہت زیادہ صورتیں نہیں ہیں، بلکہ جسٹ چند صورتوں کی چند سلیکٹڈ آیات ہیں۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے مارکس بالکل بھی ڈیڈکٹ نہ کروائیں۔ ایز اے مسلم ہمیں سارا کچھ پورا قرآن پاک جو ہے وہ اچھے طریقے سے پڑھنا چاہیے، سمجھ کے پڑھنا چاہیے، لیکن آپ نے
ان آیات کا جو ہے وہ خاص خیال رکھنا ہے. ان کی بہت اچھی تیاری کرنی ہے اپنی 9th کلاس کے ایگزام کے لیے. Dear students, I hope you all like my video. If you like my video, then do like, share, comment, and subscribe to my channel, which is Quick Learn Academy by Arusairam. And thank you so much for listening me.